अल्हम्दुलिल्लाह जी, रमदान का महीने की आमद है। हम सभी बहुत एक्साइटेड हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला खैर व आफियत से हमें ये महीना नसीब करे। मुबारक महीने की एक रात शब कदर 1000 महीनों से बेहतर है। इस महीने के रोजे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फर्ज किए हैं और इसकी रातों में कुरान हकीम के साथ कयाम को बाइसे अजर सवाब बनाया है। जो शख्स इस महीने अल्लाह की रजा और उसका कुर्ब हासिल करने के लिए कोई गैर फर्ज इबादत करता है यानी सुन्नत और नवाफिल अदा करेगा तो उसको दूसरे जमाने के फर्जों के बराबर उसका सवाब मिलेगा। हज़रत अबू हुरैरा रदियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब भी कुछ लोग अल्लाह के घरों में से किसी घर में जमा होकर अल्लाह की किताब की तलावत करते हैं और आपस में इसे सीखते और सिखाते हैं तो उन पर सुकून और इत्मीनान का नुज़ूल होता है और रहमत उन पर छा जाती है। फरिश्ते उनको घेर लेते हैं और अल्लाह उनका तज़किरा अपने मुकर्रबीन की महफिल में करते हैं। सुभान अल्लाह। अल्लाह सुब्हानहू तआला से कुरान की मोहब्बत मांगे। अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें इस कुरान का फहम अता कर दे, हमें इसके मानी समझने की तौफीक अता कर दे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, रमदान का महीने की आमद है। हम सभी बहुत एक्साइटेड हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला खैर व आफियत से हमें ये महीना नसीब करे और खास तौर पे दुआ करते हैं कि या पाक परवरदिगार हमें लैलतुल कदर भी नसीब करना। आमीन सुम आमीन। मैं सोच रही थी कि हम रमदान के बारे में कुछ बात करते हैं कि हम इसकी तैयारी कैसे करें, हम पहले से ही अपने आप को बहुत सी चीजों से कैसे फारिग कर ले ताकि हम अपना पूरा वक्त अल्लाह सुब्हानहू तआला की इबादत में लगा सके। तो मैंने ये सोचा कि सबसे बेहतर नसीहत तो वो है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें की थी। तो आज मैं आप लोगों के साथ वो खुतबा शेयर करती हूँ जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शबान के आखिरी दिनों में रमदान के बारे में दिया था। बहुत प्यारी नसीहतें हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रजब का महीना शुरू होता था ना तो तभी से रमदान की दुआएं मांगते थे। रजब का चांद देखकर रसूलुल्लाह ये दुआ किया करते थे, अल्लाहुम्मा बारिक लना फी रजब व शाबान, के ए अल्लाह हमारे लिए रजब और शाबान के महीने में बरकतें नाजिल फरमा, व बल्लिगना रमदान, और हमें रमदान के महीने तक पहुंचा दे। अल्हम्दुलिल्लाह यही दुआ हम भी अपने लिए करते हैं कि या पाक परवरदिगार हमें रमदान का महीना नसीब करना सेहत, तंदुरुस्ती और ईमान की दौलतों के साथ, क्योंकि सबसे बड़ी बात है कि अगर सेहत ही ठीक ना हो तो फिर इबादत का मजा भी नहीं आता। तो यहाँ पे सबसे पहले तो हम वो खुतबा देखते हैं कि जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया था। हजरत सुलेमान फारसी रदियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि शाबान के आखिरी दिनों में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये खुतबा दिया। उसमें आपने फरमाया, ऐ लोगों, तुम पर एक अजमत और बरकत वाला महीना साया फागन हो रहा है। इस मुबारक महीने की एक रात शब कदर 1000 महीनों से बेहतर है। इस महीने के रोजे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फर्ज किए हैं और इसकी रातों में कुरान हकीम के साथ कयाम को बाइसे अजर सवाब बनाया है। जो शख्स इस महीने अल्लाह की रजा और उसका कुर्ब हासिल करने के लिए कोई गैर फर्ज इबादत करता है यानी सुन्नत और नवाफिल अदा करेगा तो उसको दूसरे जमाने के फर्जों के बराबर उसका सवाब मिलेगा और इस महीने में फर्ज अदा करने का सवाब दूसरे जमाने के 70 फर्जों के बराबर होगा। ये सबर का महीना है और सबर का बदला जन्नत है। ये हमदर्दी, गमख्वारी का महीना है और यही वो महीना है जिसमें मोमिन बंदे के रिस्क में इजाफा किया जाता है। जिसने इस महीने में किसी रोजादार को अल्लाह की रजा के हसूल की खातिर इफ्तार करवाया तो वो उसके गुनाहों से मगफरत और आतिश दोज़ख से आजादी का जरिया होगा और उसको रोजादार के बराबर सवाब दिया जाएगा बगैर इसके कि रोजादार के सवाब में कोई कमी की जाए। सहाबी फरमाते हैं कि हमने अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह, हम में से हर एक को तो इफ्तार कराने का सामान हासिल नहीं होता, तो क्या गुरबा इस सवाब से महरूम रह जाएंगे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ये सवाब उस शख्स को भी देगा जो दूध के चंद घूंट या सिर्फ पानी के एक घूंट से ही किसी का रोजा इफ्तार करवा दे और जो कि किसी रोजादार को पूरा खाना खिलाए उसको अल्लाह सुब्हानहू तआला मेरे हौज़े कौसर से ऐसा सैराब करेगा कि जिसके बाद उसको कभी प्यास नहीं लगेगी, यहाँ तक कि वो जन्नत में पहुंच जाएगा। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया
कि इस माह मुबारक का इब्तदाई हिस्सा रहमत है, दरमियानी हिस्सा मगफरत है और आखिरी हिस्सा आतिश दोज़ख से आज़ादी है। जो आदमी इस महीने में अपने गुलाम और खादिम के काम में तखफीफ या कमी करेगा, अल्लाह सुब्हानहू व तआला इसकी मगफरत फरमाएंगे और उसे दोज़ख से रहाई और आज़ादी मिलेगी। ये था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खुतबा जो उन्होंने सहाबा को रमजान से पहले दिया था। हम भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ करते हैं कि या पाक परवरदिगार हमें अपनी मोहब्बत अता कर दे। दुआ करें अल्लाह सुब्हानहू व तआला से, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका हुब्बका व हुब्बा मन युहिब्बुका व हुब्बा अमलन युकर्रिबुनी इला हुब्बिक। अल्लाह सुब्हानहू व तआला से अल्लाह का यकीन मांगे। देखिए, जब हमें यकीन हो जाता है ना किसी चीज पे, तो अमल करना बहुत आसान हो जाता है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला से सेहत मांगे कि या पाक परवरदिगार सेहत के साथ हमें रमजान के महीने में एंटर करना, ताकि हम अपनी इबादत को एंजॉय कर सके, ताकि हम पूरे दिल से अपनी इबादत कर सके। ये महीना तो इबादत का महीना है ना, दुआओं का महीना है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान पाक में फरमाया है कि मुझे मेरे प्यारे नामों से पुकारो। अल्लाह सुब्हानहू व तआला को उनके नामों का वास्ता देकर दुआ मांगे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला से तौफीक मांगे कि या पाक परवरदिगार मुझे तहज्जुद पढ़ने की तौफीक अता कर, मुझे क़यामुल लैल की तौफीक अता कर। और इस यकीन से दुआ करे कि अगर मैं पूरे रमजान कोई दुआ मांगती हूँ और मेरी दुआ नहीं पूरी होती, तो मेरा रब ज्यादा बेहतर जानता है कि मेरे लिए क्या बेहतर है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था ना कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि मुझे हया आती है जब मेरा बंदा हाथ उठाकर मुझसे कुछ मांगता है। बस ये यकीन रखें कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमेशा हमारी दुआ कबूल करते हैं, लेकिन सिर्फ वक्त अल्लाह सुब्हानहू व तआला के पास है कि किस वक्त हमारे लिए बेहतर है उस दुआ का कबूल होना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि क़यामत के दिन जब हम देखेंगे ना कि जो हमारी दुआएं कबूल नहीं हुई है तो उनके अजर क्या है, तो हर इंसान जो उस वक्त देख रहा होगा वो ये ख्वाहिश करेगा कि काश दुनिया में मेरी कोई दुआ कबूल ना होती। अल्लाह सुब्हानहू व तआला से तौफीक मांगे कि या पाक परवरदिगार मुझे लैलतुल कदर नसीब करना। उस रात में कहीं ऐसा ना हो कि मेरी आंख लग जाए, कहीं ऐसा ना हो कि मैं बीमार हो जाऊं, कहीं ऐसा ना हो कि वो रात में किसी और काम में मसरूफ हो जाऊं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला तौफीक देंगे तो तभी हम इबादत भी कर सकेंगे। अब्दुल्लाह बिन अब्बास रदी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे ज्यादा सखी थे, लेकिन रमजान में आपकी सखावत में और ज्यादा इजाफा हो जाता। जब रमजानुल मुबारक में हजरत जिब्राइल आपसे मिलने आते थे और आपके साथ कुरान करीम का दौरा फरमाते, तो आप दूसरों को भलाई पहुंचाने में तेज रफ्तार से भी ज्यादा तेज हो जाते थे। सूरत अल बकरा की आयत नंबर 185 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, शहरु रमदान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान, कि रमदान का महीना वो है जिसमें कुरान नाजिल किया गया, जो लोगों के लिए हदायत है और उसमें हदायत और हक व बातिल में फर्क करने वाले खुले दलाइल हैं। बस जो कोई तुम में से इस महीने को पाए तो इसके रोजे रखे, और जो कोई बीमार हो या सफर में हो तो वो दूसरे दिनों में इसकी गिनती पूरी करे। हजरत अबू हुरैरा रदियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि कितने ही रोजेदार ऐसे हैं जिनके लिए उनके रोजों में सिवाय भूख और प्यास के कुछ भी हासिल नहीं होता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी फरमाया, इसने रोजा रखकर भी झूठ बात कही और बातिल काम ना छोड़ा तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला को ऐसे शख्स के भूखा और प्यासा रहने की कोई हाजत नहीं है। अबू हुरैरा रदियल्लाहु अन्हु रवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रमजान में बनी आदम का हर अमल बढ़ा दिया जाता है सवाब के एतबार से, नेकी 10 गुना से 700 गुना तक। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं सिवाय रोजे के कि रोजा मेरे लिए है और मैं खुद इसका बदला दूंगा, क्योंकि मेरा बंदा मेरी वजह से अपनी ख्वाहिशात को छोड़ता है। रोजेदार के लिए 2 खुशियों के मौके हैं, एक इफ्तार के मौका पर और दूसरा जब वो अपने परवरदिगार से मुलाकात करेगा। और यकीनन रोजादार के मुंह की बू अल्लाह सुब्हानहू व तआला को मुश्क की खुशबू से भी ज्यादा पसंद है। हज़रत सुहेल रदियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जन्नत का एक दरवाजा है जिसका नाम रेयान है, जो सिर्फ रोजादारों के लिए खोला जाएगा। क़यामत के दिन फरिश्ता पुकारेगा कि कहाँ है रोजेदार, और जब रोजेदार खड़े हो जाएंगे
तो उनको इस दरवाजे में दाखिल होने के लिए कहा जाएगा, और जब वो उसमें दाखिल हो जाएंगे तो ये दरवाजा बंद कर दिया जाएगा कि उनके अलावा इस दरवाजे से कोई दाखिल नहीं होगा। महीने की फजीलत भी इसलिए है कि इसमें कुरान पाक नाजिल हुआ। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, लोगों तुम्हारे पास रब की तरफ से नसीहत और दिलों की बीमारियों की शिफा और मोमिनों के लिए हदायत और रहमत आ पहुंची है। कह दो कि ये किताब अल्लाह के फजल और उसकी मेहरबानी से नाजिल हुई है, तो चाहिए कि लोग इससे खुश हों। ये इससे कहीं बेहतर है जो वो जमा कर रहे हैं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु, कि तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो कुरान सीखे और सिखाए। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब भी कुछ लोग अल्लाह के घरों में से किसी घर में जमा होकर अल्लाह की किताब की तलावत करते हैं और आपस में इसे सीखते और सिखाते हैं, तो उन पर सुकून और इत्मीनान का नुज़ूल होता है और रहमत उन पर छा जाती है। फरिश्ते उनको घेर लेते हैं और अल्लाह उनका तज़किरा अपने मुकर्रबीन की महफिल में करते हैं। सुभान अल्लाह। अल्लाह सुब्हानहू तआला से कुरान की मोहब्बत मांगे। अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें इस कुरान का फहम अता कर दे, हमें इसके मानी समझने की तौफीक अता कर दे। दुआ मांगे कि अल्लाहुम्मा अर्ज़ुक़नी अत-तफ़क्कुरा व तदब्बुरा लिमा यतलूहु लिसानी मिन किताबिक वल फ़हम लहू वल मारिफता बिमानी वन नज़र फी इजाइबी वल अमल बिज़ालिका मा बक़ीत इन्नका अला कुल्ली शैइन कदीर। क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान पाक में फरमाया कि जिसने मेरा जिक्र यानी कुरान पाक से एराज किया तो यकीनन इन लोगों की मईशत तंग होगी और क़यामत के दिन उनको अंधा करके उठाया जाएगा। वो कहेगा कि ऐ मेरे रब, तूने मुझे अंधा क्यों उठाया जबकि मैं तो खूब देखता था। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाएंगे कि इसी तरह तेरे पास हमारी आयत आई थी लेकिन तूने उसको नजरअंदाज किया, तो आज के दिन तुझे भी नजरअंदाज किया जाएगा। कुरान मजीद का ये हक है हम पर कि हम कुरान पर ईमान लाएं, कुरान मजीद को समझें, कुरान मजीद की तालीमात दूसरों तक पहुंचाएं, कुरान मजीद की तलावत करें और कुरान मजीद पर सबसे बड़ी बात है कि अमल करें, क्योंकि कुरान तो लाहिया अमल है ना। अगर इस पे अमल करेंगे तभी तो कामयाब होंगे। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें तौफीक अता करे कि हम कुरान के एक एक लफ्ज को समझने वाले बन जाए। दुआ करें कि जब ये रमजान का महीना खत्म हो तो मेरे अंदर अल्लाह की मोहब्बत पहले से ज्यादा हो, मेरे अमल पहले से बेहतर हो, मैं एक अमल करने वाली मुसलमान बन जाऊं, मैं ऐसी मुसलमान हो जाऊं जिसको दूसरों का दर्द हो, जो अल्लाह सुब्हानहू तआला को राज़ी करने के लिए भागने वालों में शामिल हो जाए, जिसको वक्त का एहसास हो, जिसको ये पता हो कि ये वक्त कितना कीमती है। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें तौफीक अता करे कि हम अपने माँ बाप की खिदमत करने वाले बन जाए, हम पे जो जो हकूक है हम उनको पूरा करने वाले बन जाए। हम ये ना देखें कि दूसरा हमारा हक अदा कर रहा है कि नहीं, क्योंकि हमें तो जवाब अपना देना है ना। दूसरे अगर हमारे हकूक नहीं भी अदा करते तो सब्र करके भी हम जन्नत हासिल कर लेंगे, लेकिन हमारी तरफ से कोई कमी कोताही नहीं होनी चाहिए। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारी इबादत को खालिस अपने लिए कर ले। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारे वक्त में इतनी बरकत डाले कि हम अल्लाह की इबादत को जी जान से कर सके। आमीन सुम्मा आमीन। जो बीमार हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको सेहत कामिला अता करे ताकि वो भी इबादत की लज्जत को चख सके। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें भी और हमारी औलाद को भी नमाज कायम करने वाला बना दे। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारी औलाद को और हमारे खामद को हमारी आंखों की ठंडक बना दे। दुआओं का महीना है, जी भर के दुआएं कीजिएगा। अल्लाह सुब्हानहू तआला तो सुनते हैं ना, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें कुरान पाक में यही कहा है, वाइदा सालका इबादी अन्नी फाइन्नी करीब, कि जब भी मेरा बंदा मुझे पुकारता है मैं उसकी दुआ सुनता हूँ। लेकिन आखिर में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने एक शर्त भी रखी है। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि इनको भी चाहिए कि मेरे हुक्म माने,
अल्लाह सुब्हानहू तआला से इसीलिए तौफीक मांगते हैं कि या पाक परवरदिगार हम बहुत कमजोर हैं, अगर आपने हमें तौफीक अता ना की तो हम आपको कैसे राजी कर सकेंगे। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारी नीयत खालिस कर दे, अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें अपनी पहचान अता कर दे, अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारे दिल में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत अता कर दे, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि तुम मोमिन ही नहीं हो सकते हो जब तक कि तुम अल्लाह और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपने हर रिश्ते से ज्यादा मोहब्बत ना करो, अपने माँ बाप, अपनी औलाद, अपने बहन भाई सबसे ज्यादा मोहब्बत ना करो, क्योंकि जिससे मोहब्बत हो जाती है ना उसके अहकामात पे अमल करना आसान हो जाता है। इसी वजह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात कही थी, दुआ करे कि हम ऐसे अमल लेके क़यामत के दिन अल्लाह सुब्हानहू तआला के सामने हाजिर हों कि अल्लाह सुब्हानहू तआला दूर से हमें देख के कह दे कि ये मेरे बंदे हैं, इनको नूर के मिंबरों पे बिठा दो। अल्लाह सुब्हानहू तआला हम सबको जन्नतुल फिरदौस में दाखिल करे, आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें हौज़े कौसर पे पानी पीना नसीब करे। अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करें कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुरूर हो, ऐसा ना हो कि हौज़े कौसर पे वो हमें देख के मुंह मोड़ ले, हम उनके तबाह करने वाले हों, हम दुनिया में अल्लाह सुब्हानहू तआला के दीन को फैलाने वाले हों। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जिस मकसद के लिए हमें इस दुनिया में भेजा है हम वो पूरा कर सके। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तामुरूना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर, कि तुम बुराई से रोकते हो और नेकी का हुक्म देते हो। अल्लाह सुब्हानहू तआला से ये भी तौफीक मांगे कि या पाक परवरदिगार मुझे इतनी हिम्मत दे, मुझे हौसला दे ताकि मैं दूसरों को बुराई से रोक सकूं, क्योंकि हमारे रास्ते में बहुत सी रुकावटें आ जाती हैं कि हम बात कहने से घबरा जाते हैं। अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाहुम्मा आती नफ्सी तकवाहा व ज़क्कीहा अंता खैरुन मिन ज़क्काहा अंता वलियुहा व मौलाहा, आमीन सुम्मा आमीन। इंशाअल्लाह जी अब आपसे मुलाकात होगी 26 फ़रवरी को, इंशाअल्लाह दौरे कुरान का आगाज हो जाएगा। अल्लाह सुब्हानहू तआला मेरे लिए भी और आपके लिए आसानियां फरमाए। के साथ अल्लाह सुब्हानहू तआला के प्यारे नामों की सीरीज भी आप लोगों के साथ शेयर की जाएगी कि आप लोग अल्लाह सुब्हानहू तआला के प्यारे नाम याद कर लें। जब हम अल्लाह सुब्हानहू तआला को उसके प्यारे नामों से पुकारेंगे, उसके नामों का वास्ता देकर दुआ मांगेंगे तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारी दुआएं कबूल करेंगे ना, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तो खुद फरमाया है कि मुझे मेरे प्यारे नामों से पुकारो। इंशाअल्लाह आपसे मुलाकात रहेगी। अब आयात नाज़िल हुई थी और कुछ ने कहा कि ये वलीद बिन मुगीरा जो थे, वलीद बिन मुगीरा जो थे ये शायर भी थे और ये सरदार भी थे। एक दिन इन्होंने कहा अपने दोस्तों को कि ऐसी क्या बात है कि लोग कहते हैं जी कुरान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कि मोहम्मद जो कलाम बताते हैं, क्योंकि ये शायर खुद थे, कलाम किससे वाकिफ थे ना अपने, कि वो जो बताते हैं वो तो जादू कर देता है ये वो, तो मैं जाके सुनता हूँ कि वो क्या कहते हैं। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए ना तो उस वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान पाक की तिलावत कर रहे थे। तो जब ये उनके पास बैठे, इन्होंने पहली मर्तबा कुरान सुना ना तो इनका दिल नरम हुआ और रिक्कत तारी होनी शुरू हो गई। थोड़ी जब वो वहां से उठ के आए तो अपने दोस्तों को कहा कि वो तो बहुत ज़बरदस्त कलाम है, और फिर उन्होंने कहा कि बेशक उस कलाम में हलावत है, मतलब वो बड़ा नरम कलाम है, बड़ा मीठा कलाम है, बड़ा आला कलाम है। अच्छा, जब अबू जहल ने सुना, उनके दोस्त थे, अबू जहल ने सुना, उन्होंने कहा कि ये तुम क्या कह रहे हो, देखो तुम दोस्तों अभी इनके दरमियान में तुमने ऐसे कह दिया, लेकिन जब तुम लोगों के दरमियान में जाओगे तो ऐसी बात बिल्कुल ना कहना। तो इन्होंने कहा कि अच्छा मैं सोचता हूँ। सूरत मुदस्सिर की आया नंबर 8 से 24 में जो आया है ना वो इन्हीं के बारे में आया है। तो इसने कहा कि अच्छा, फिर सोचा, फिर पलटा, फिर सोचा, फिर पलटा, और फिर आखिर में इसने क्या कहा कि अच्छा मैं जाके ये कहूँगा कि इस कलाम में जादू है। तो उसकी वजह से ये कहते हैं कि ये जो शुरू की 3 आयात हैं वो नाजिल हुई थी। अच्छा, कुछ ने कहा कि ये अबू जहल के बारे में थी। अबू जहल का किस्सा ये था कि कोई एक यतीम था जिसकी वो परवरिश, मतलब उसके जिम्मे था, उसका माल उनके पास था, तो वो उनसे कुछ लेने के लिए आया तो उन्होंने उसको धुतकार दिया।
तो और सख्ती से जैसे मना कर दिया, तो लोगों ने, जो इर्द गिर्द लोग थे ना, उन्होंने मजाक से, जैसे नहीं कहते कि जाओ मोहम्मद के पास जाओ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनके पास जाओ और जाके उनको कहो तो वो तुम्हें दिला देंगे, अपनी तरह से उन्होंने उनको उसको मजाक किया उसके साथ। अब वो बच्चा नहीं समझ रहा था कि ये मजाक है, वो वाकई रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गया। जब उसने बताया तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चल के अबू जहल के पास आए। अच्छा, जैसे ही उन्होंने आके उस बच्चे की बात उसको कही तो उसने आराम से उसको उसका जो भी चीज देनी थी उसने दे दी। जो उनके साथ बैठे हुए थे उन्होंने कहा कि तुम तो इतनी बड़ी बड़ी बात कहते थे, तो तुमने क्या किया, तुमने तो आराम से उनकी बात मान ली। तो उसने कहा कि खुदा की कसम, मैंने उनके साइड पे नेज़े ऐसे देखे थे कि मुझे ये डर था कि अगर मैंने कुछ ऐसा किया तो वो मेरी जान ना ले ले। तो कहते ये इस तरह से कुछ वाकयात आते हैं। और एक अबू सुफियान के बारे में आता है कि वो भी इसी तरह से हफ्ते में 2 ऊंट ज़बा करते थे, जो वो गरीबों को भी देते थे और अपनी फैमिली के लिए भी रखते थे। तो एक यतीम आया तो उनके पास एक लाठी थी, उससे उन्होंने जोर से उसको धक्का दिया। तो उसके बारे में आता है। इस तरह से डिफरेंट डिफरेंट रवायात आती हैं। ये डिफरेंट, क्योंकि उस वक्त सिचुएशन ऐसी थी ना मक्का में, तो उसकी वजह से ये आयात नाजिल हुई। अच्छा, अब ये था कि देखिए आरा आयता से इस सूरह का आगाज हुआ है। ये पहली सूरह है पूरे कुरान में जिसका आगाज आरा आयता से हुआ है। ये वर्ड जो है ये कुरान में और जगह भी आया है, हमने लास्ट टाइम भी पढ़ा था ना, आराइता मन इत्तखज़ा इलाहहु हवाहु। ए नबी, क्या आपने देखा है ऐसे लोगों को जिन्होंने अपनी ख्वाहिश नफ्स को अपना खुदा बना लिया। तो इस तरह से कुरान में डिफरेंट जगहों पे है, लेकिन आयत का सूरह का आगाज जो है ना वो आरा आयता से सिर्फ यहाँ पे हुआ है। अब देखिए यहाँ पे सूरह का आगाज जो होता है वो हो रहा है सवाल से। सवाल क्यों किया जाता है? कोई पूछने के लिए बात किया जाता है ना। यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला पूछ नहीं रहे हैं, यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला बता रहे हैं। और अल्लाह सुब्हानहू तआला एक कहते हैं, जब कोई ऐसा क्वेश्चन पूछता है ना कि क्या तुम जानते हो, ऐसी बात जब करते हैं तो वो कोई इंफॉर्मेशन नहीं लेना चाहता, वो उसका वो उभारना चाहता है, उसकी थॉट प्रोसेस जो होता है ना उसको जगाना चाहता है। इसलिए तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो सवाल किया आरा आईता, और मैंने आपको रईता के बारे में बताया था कि नजरा होता है जैसे आंख से देखना, जो हम सर की आंख से देखते हैं, तो रईता होता है कि दिल की आंख से देखना, जैसे जिसको कहते हैं तदब्बर करना। यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें एक मैसेज दे रहे हैं कि तुमने तदब्बर क्या नहीं किया, क्या तुमने सोचा नहीं, क्या तुमने गौर नहीं किया। अच्छा, सबसे पहली बात ये कि ये जो आया नाजिल हो रही थी रसूल अल्लाह पे नाजिल हो रही थी, तो पहले मुखातिब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। और उसके बाद रहती दुनिया तक, जब तक इंसान जिंदा है, जो ये कुरान खोलता है और ये सूरत पढ़ेगा, ये उसके लिए अल्लाह सुब्हानहू तआला बयान कर रहे हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला उसको जगा रहे हैं कि आरा आईता, क्या तुमने गौर नहीं किया, अल्लज़ी, उस शख्स को। यहाँ पे क्योंकि ये जमाना मैंने बताया ना शान नजूल में कि अबू जहल थे, अबू सुफियान जब अभी मुसलमान नहीं हुए थे तब का ये वाकया है, ये याद रखिएगा। क्योंकि अबू सुफियान जब मुसलमान हो गए थे तो देखिए वो तो रसूल अल्लाह ने बताया ना कि जब मुसलमान कोई होता है तो उसके सारे पिछले गुनाह जो होते हैं वो माफ हो जाते हैं। वो इस तरह से होता है जैसे माँ के पेट से बच्चा पैदा हुआ है। तो अबू सुफियान जब मुसलमान हुए थे फिर तो इन्होंने बहुत बड़ी बड़ी कामयाबियां इस्लाम को दी थी। तो ये पहले का वाकया था। तो यहाँ पे अल्लाज़ी में हम अगर देखते हैं कि उनके बारे में, तो ये हर वो इंसान जो आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं युकज़्ज़िबु बिद्दीन, जो झुटलाता है बदले के दिन को। ये हर इंसान के लिए है जो बदले के दिन को झुटलाता है, जो क़यामत का इनकार करता है। अब यहाँ पे देखिए युकज़्ज़िबु, यहाँ पे काफरा का लफ्ज़, युकफ़िरु का लफ्ज़ नहीं आया। एक ही बात है, युकज़्ज़िबु भी झुटलाना, काफरा भी झुटलाना है। तो क्योंकि काफरा जो होता है ना वो झुटलाना कहते हैं, बस एकदम से इनकार, बगैर सोचे समझे, बस वो कहते हैं ना ऐसे ही इनकार कर दिया, बस नहीं। क्योंकि हमने सूरत अल बकरा में पढ़ा ना
شروع میں 5 آیات تھی جو مومنین کے بارے میں تھی، اور پھر کافر کے بارے میں صرف 2 آیات، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بات ہی ختم کر دی کہ چھوڑو ان کو، یہ تو سمن بکمن امیون فارم لا یرجون والی ہے۔ اس طرح سے اس کو واپس قبر میں لایا جائے گا، اور پھر وہاں پہ قبر کیسے وسیع ہوگی، کیا ہوگا مومن کے لیے، اور جو منافق ہوگا اور جو کافر ہوگا، جو اللہ کو نہیں مانتے ہوں گے، ان کے لیے پھر کیا ہوگا، انشاءاللہ یہ نیکسٹ ٹائم ہم کریں گے۔ لیکن آج کی حدیث میں ہم دیکھتے ہیں، یہ قبر کے بارے میں ہے کہ سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، یہ مسند احمد کی حدیث ہے 3300، اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک جنازے میں انہوں نے شرکت کی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس میت کو قبر میں آزمایا جا رہا ہے، اس میت کو قبر میں آزمایا جا رہا ہے، کیونکہ صحابہ ساتھ تھے، اب دفنا چکے تھے، اور اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہیں قبرستان میں تھے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو یہ خبر دی کہ یہ جو میت ہے اس کو دفنایا، جس کو گیا، اس کو آزمایا جا رہا ہے۔ اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری ڈیٹیل بتائی کہ جب انسان کو دفن کیا جاتا ہے تو جب اس کے ساتھی اسے جدا ہو جاتے ہیں، جیسے دفنات کے بعد نکلتے ہیں نا، آدمی نکلتے ہیں، جدا ہو جاتے ہیں، تو اس کے پاس ایک فرشتہ آتا ہے اور اس کے ہاتھ میں ایک گرز ہوتا ہے، اللہ اکبر، وہ اس میت کو بٹھا کر پوچھتا ہے کہ تم اس آدمی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ اگر وہ مومن ہوتا ہے، اگر وہ مومن ہوتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ میں گواہی دیتا ہوں، یہ دوسرا کلمہ جو ہم پڑھتے ہیں نا، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں۔ اب یہ سن کر فرشتہ کہتا ہے کہ تم نے سچ کہا، ٹھیک ہے، اور جیسے وہ اس کو یہ کہتا ہے تو پھر اس میت کے لیے جہنم، اب یہ مومن بندہ ہے، اس کے لیے، اور اس نے سچ کہا، اس کے لیے جہنم کا دروازہ کھولا جاتا ہے۔ جیسے ہی وہ دیکھتا ہے جہنم کی طرف، تو فرشتہ اس کو کہتا ہے کہ اگر دنیا میں تم نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ کفر کیا ہوتا، اپنے رب کے ساتھ کفر کیا ہوتا، تو تمہارا ٹھکانہ یہ ہوتا، لیکن کیونکہ تم مومن ہو تو اس کے لیے جنت کا دروازہ کھول دیا جاتا ہے۔ جیسے وہ جنت کو دیکھتا ہے، اتنی خوبصورت جنت کو، وہ کوشش کرتا ہے، ادھر جانے کے لیے کوشش کرتا ہے، تو فرشتہ اس کو وہاں پہ روک دیتا ہے اور اس کو کہتا کیا ہے کہ ادھر ہی سکون اختیار کرو، تو پھر اس کے لیے اس کی قبر کو وسیع کر دیا جاتا ہے، جنت کی کھڑکی کھول دی جاتی ہے اور اس کی قبر کو وسیع کر دیا جاتا ہے، اور اللہ اکبر۔ اور پھر جو کافر ہوتا ہے نا، کہتے ہیں کہ اگر میت کافر ہو یا منافق ہو تو فرشتہ اس سے پوچھتا ہے کہ تم اس ہستی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ وہ کہتا ہے کہ میں تو اس کو نہیں جانتا، البتہ لوگوں کو کچھ کہتے ہوئے سنا تھا، اللہ اکبر۔ فرشتہ اسے کہتا ہے کہ تو نے نہ سمجھا، نہ پڑھا، اور نہ ہی تو نے ہدایت پائی۔ پھر اس کے لیے جنت کا دروازہ کھولا جاتا ہے۔ جب وہ اس کو دیکھتا ہے تو فرشتہ کہتا ہے کہ اگر تو دنیا میں اب اس کلمہ جو ہے نا اپنے رب پر ایمان لے کے آتا، اور یہ اشہد لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدًا عبدہ و رسولہ، کہ اگر تو ایمان لے کے آتا تو پھر تو اس کا حقدار ہوتا، اور پھر جہنم کا دروازہ کھول دیا جاتا ہے، اور پھر وہ فرشتہ اسے گرز کے ساتھ ایسی ضرب لگاتا ہے جس کی آواز جنوں انس کے علاوہ تمام مخلوق سنتی ہے، اللہ اکبر۔ اب صحابہ نے جب یہ سنا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ، جب فرشتے کے ہاتھ میں گرز ہوگا تو انسان جو ہے وہ تو ویسے ہی حواس بساختہ ہو جائے گا نا، تو وہ کیا کرے گا؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پھر سورۃ ابراہیم کی جو آیا ہے نا 27، تو اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ اہل ایمان کو کلمہ توحید پر ثابت قدم رکھیں گے۔ کلمہ توحید پڑھا ہوگا نا، اور اس کو دیکھیں کلمہ کی پڑھا، ایک تو وہ ہوتا ہے نا کہ ہاں ہم نے کلمہ پڑھا، اللہ سبحانہ تعالیٰ اس پہ بھی انشاءاللہ ہمیں بخشی دیں گے، لیکن اس کے عمل کرنے کی بات ہے نا۔ آج جو میں عمل کی بات اتنی کر رہی تھی، وہ دیٹ واز the reason کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے والا بنا دے، کیونکہ آسان ہے عمل کرنے، بس ہمیں شیطان بڑا تنگ کرتا ہے کہ جی بڑا مشکل ہے، اگر تم نے عمل کیا تو پھر تم یہ کیسے کرو گے، وہ کیسے کرو گے، تمہاری تو دنیا کی زندگی میں فن ہی ختم ہو جائے گا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے ساتھی جو ہیں، ہمارے ہسبینڈ اسپیشلی،
ان کو بھی یہ توفیق عطا کرے کہ وہ ہمیں منع نہ کریں، کیونکہ بہت سے لوگوں کا بڑا بڑا مسئلہ ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں کر دے، آمین ثم آمین۔ تو اب آتے ہیں جناب ہم اپنی کلاس کی طرف، جس میں ہم کر رہے تھے سورۃ الانعام کی آیت نمبر 52۔ اب دیکھیے ہم نے کیا پڑھا تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا کہا تھا کہ آپ خود کہہ دو کہ وہ ساری باتیں ہم نے پڑھا تھا کہ آپ کہہ دیں کہ میرے پاس کوئی خزانے نہیں ہے، میں غائب نہیں جانتا، میرا کوئی فرشتہ نہیں ہوں، میں تو صرف وہی پیروی کرتا ہوں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے مجھے حکم ہوتا ہے، جو وحی ہوتی ہے۔ اور آپ یہ بھی کہہ دیجئے کہ اندھا اور دیکھنے والا برابر نہیں ہے۔ وہ کیوں کہا تھا؟ کیونکہ حضرت عیسیٰ کو وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا بیٹا کہتے تھے، شرک کرتے تھے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ آپ یہ کہہ دیں، کیونکہ رہتی دنیا تک قرآن ہمارے سامنے ہے نا، تو ہمارے لیے یہ ایک بات ہو جاتی ہے کہ ہم نے خود پڑھ لیا۔ اب ہم اگر خدا نخواستہ ہمارا کوئی ایسا عقیدہ بنتا ہے تو اس کے ذمہ دار پھر ہم خود ہوں گے۔ تو یہ کہنے کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے دیکھیے بڑی خوبصورت آیات ہے۔ آج ہم دیکھیں گے کہ جو غریب، جو دنیا میں مالی لحاظ سے تھوڑا سا پیچھے ہوتے ہیں، ان کے بارے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں، پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ شکر کرنے والوں کے بارے میں کیا کہتے ہیں، پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ استغفار کرنے والوں کے بارے میں کیا فرمائیں گے۔ تو بہت خوبصورت آیات ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ توفیق عطا کرے کہ ہم ان آیات کو اپنے اندر اتار لیں اور ہم ان پہ عمل کرنے والے بن جائیں، آمین ثم آمین۔ ہاں جی، آیت نمبر ہے 52 سورۃ الانعام کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں وَلَا، اور نہ تَطْرُدِ الَّذِينَ، اور نہ آپ دور کیجئے الَّذِينَ، ان لوگوں کو یدعون جو پکارتے ہیں ربہم، اپنے رب کو بالغداۃ والعشی، کہ جو صبح اور شام اپنے رب کو پکارتے ہیں۔ کیوں پکارتے ہیں؟ یریدون، وہ یہ چاہتے ہیں وجہہ، اس کا چہرہ، اس کا چہرہ مینز کہ وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رضامندی چاہتے ہیں۔ اب اس آیت کا ایک شان نزول ہے، پہلے میں انشاءاللہ آپ کے ساتھ وہ شیئر کر دوں تاکہ آپ کو اس کی اچھے سے سمجھ آ جائے کہ کیا اس کا شان نزول تھا۔ کہ حضرت سعید بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ یہ آیا ہم 6 نفوس کے متعلق نازل ہوئی تھی، وہ خود اپنا بتاتے ہیں، سعید بن ابی وقاص، ابن مسعود اور حضرت صہیب اور حضرت عمار، حضرت مقداد اور حضرت بلال کے بارے میں یہ نازل ہوئی تھی۔ ہوا کیا تھا کہ اب یہاں پہ کیونکہ آپ کو پتہ ہے یہ آیا جو ہے، یہ سورہ جو ہے، یہ مکی دور کی آخری دور کی سورہ ہے، جس میں مسلمانوں پہ بہت ظلم ہو رہے تھے، اور اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ بندے جو اسلام لائے تھے، اب وہ کون سے تھے؟ زیادہ تر تو وہ لوگ تھے جن کا میں نے آپ کو نام بتایا، جو غلام تھے اور غلام میں سے بھی آزاد ہوئے تھے، تو بڑے غریب لوگ تھے۔ اب ہوا کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ایک ان کو یہ تھا کہ کسی طرح سے مکہ کے جو بڑے بڑے سردار ہیں نا، وہ اسلام لے آئے۔ اگر وہ اسلام لائیں گے، اس زمانے کا آپ تھوڑا سا کانسیپٹ بھی دیکھیے کہ کیا ہوتا تھا کہ جب سردار کوئی ایمان لے آتا تھا تو پیچھے پورے قبیلہ اس کا اسی طرح جو سردار کہتا تھا ویسے ہی وہ کر دیتے تھے۔ آج بھی آپ دیکھیں جو بہت ایسے بیکورڈ گاؤں ہیں، اس میں جو لوگ ایسے کرتے ہیں، جو بڑے لوگ کرتے ہیں، وہی پیچھے سارا کرنا شروع ہو جاتے ہیں نا۔ تو اسی طرح سے اس زمانے میں بھی یہ تھا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تو بہت شوق تھا، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد ہی یہ تھا کہ وہ دنیا میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کا پیغام پہنچا دے اور کسی طرح سے لوگ اس کو ایکسیپٹ کر لیں۔ تو اب یہاں پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو شوق تھا، تو اب کیا ہوا کہ جو سردار تھے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور انہوں نے آ کے کہا کہ ہم آپ کے پاس آ کے آپ کی بات سننے کو تیار ہیں۔ دیکھیں ہمیں بڑی شرم آتی ہے، کیونکہ یہ جو لوگ ہیں یہ غریب ہیں، ہمارے غلام ہیں، ان کو حقارت سے جیسے بات کرتے ہیں، سارا وقت یہ آپ کے ارد گرد ہوتے ہیں، تو ہم تو ایسے نہیں آئیں گے ان کے پاس۔ تو اگر آپ کے پاس نہیں آئیں گے، آپ جس وقت ہم آپ کے پاس آئیں تو یا تو آپ ان کو ہم سے دور کر دیں۔ اس وقت آپ کے پاس اتنے وفد آتے ہیں، ہمیں شرم آتی ہے کہ لوگ کیا کہیں گے کہ دیکھو جی یہ ان کو پیروی کریں، یہ تو سارے غریب لوگ ہیں۔ یہی بات حضرت نوح علیہ السلام کی قوم نے بھی کہی تھی کہ آپ کے پاس، آپ کے ارد گرد تو سارے لوگ ہی ایسے ہیں۔ اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں یہ خیال آیا، کیونکہ حضرت عمر نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ یہ ٹھیک ہی کہہ رہے ہیں، چلیں یہ تو ہمارے ہی لوگ ہیں نا، جیسے ہوتا ہے کہ ان کو یہ تو آلریڈی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں، ایمان لے آئے ہیں، تو یہ ہماری لوگ ہیں۔ اگر جس وقت یہ لوگ آئیں تو ہم ان کو سائڈ پہ اگر کہتے ہیں کہ تھوڑی دیر سائڈ پہ ہو جائیں، تو یہ کم از کم بات سنیں گے، ہو سکتا ہے یہ اسلام لے آئیں۔ اور جو لوگ آئے تھے انہوں نے یہ کہا کہ آپ ہمیں یہ لکھ کے دے دیں
ٹھیک ہے، ایک معاہدے کی طرح آپ ہمیں لکھ کے دے دیں تو ہم جا کے اپنے لوگوں سے یہ بتا دیں گے کہ جس وقت ہم لوگ جائیں گے، جو بڑے بڑے سردار ہیں، کہ ہم جائیں گے تو اس وقت یہ لوگ نہیں ادھر ہوں گے، تو اس طرح سے ہم آپ کے پاس آئیں گے۔ ابھی کہتے ہیں کہ حضرت جو خباب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ مدینہ میں، مسجد مدینہ میں ہم لوگ سائڈ پہ بیٹھے ہوئے تھے جس وقت یہ ساری بات ہو رہی تھی، تو اس وقت یہ آیا نازل ہوئی جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ آپ ان لوگوں کو دور نہ کریں۔ اب آپ دیکھیے کہ اتنی خوبصورت یہ کون لوگ تھے کہ جو حضرت صہیب کے بارے میں، اب دیکھیں کہ میں آنیسٹلی آپ یہ پوری آج کا جب پڑھیں گے آپ دیکھیں کہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے بندے بن جاتے ہیں نا، جو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے محبت کرنے والے، صبح شام اللہ کی تسبیحات بیان کرنے والے، وہ کون لوگ ہوتے ہیں؟ اللہ ان سے کیسے محبت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا کہ آپ ان کو دور مت کیجئے گا، اور اگر دور کریں گے تو پھر کیا ہوگا؟ اب آگے بھی پوری آیت پڑھ کے پھر میں آپ کو اس کا تھوڑا سا اور بتاتی ہوں کہ وَلَا تَطْرُدِ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ، کہ وہ نہ دور کریں آپ ان کو جو پکارتے ہیں اپنے رب کو صبح شام، يُرِيدُونَ وَجْهَهُ، کہ وہ چاہتے کیا ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رضامندی، مَا عَلَيْكَ مِنْ حِسَابِهِمْ، آپ پر ان کا حساب میں سے کچھ نہیں، من شیء، دیکھیں نکرہ ہے، کچھ بھی نہیں، آپ پہ ان کے کوئی ذمہ داری نہیں ہے۔ قیامت کے دن آپ سے تھوڑی پوچھا جائے گا کہ آپ نے ان کو میسج دیا اس طرح سے کہ نہیں، آپ اپنی بس بات کریں، نہیں سنتے آپ ان کی وجہ سے۔ اکثر یہ ہوتا ہے نا کہ آپ نے آزمایا ہوگا کہ جب کوئی یہ فرمائشی پروگرام ہوتا ہے نا کہ اچھا میں تمہیں ملوں گی، اگر تم پارٹی میں اس کو نہیں بلاؤ گی تو میں آؤں گی، اگر تم نے اس سے ملا تو میں تم سے ملنا چھوڑ دوں گی۔ ایسے لوگ ہمیشہ پرابلم کرتے ہیں، نہ وہ آپ کے رہتے ہیں نہ وہ دوسروں کو آپ کے رہنے دیتے ہیں۔ بالکل یہی بات اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ سمجھا دی کہ آپ پر ان کا کوئی حساب نہیں، وَمَا مِنْ حِسَابِكَ، اور نہیں آپ کے حساب میں، عَلَيْهِمْ ان پر، مِنْ شَيْءٍ کچھ بھی، فَتَطْرُدَهُمْ پس اگر آپ نے دور کیا انہیں، فَتَكُونَا تو آپ ہو جائیں گے، مِنَ الظَّالِمِينَ، اللہ اکبر، کہ آپ پھر ایسے ظالموں میں سے ہو جائیں گے۔ کہتے ہوئے بھی پتہ ہے زبان لڑکھڑا جاتی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر آپ نے ایسا کیا تو آپ غیر منصفوں میں سے ہو جائیں گے، آپ ایسا نہیں کریں گے۔ اب دیکھیں یہاں پہ جو ظالمین کا لفظ آیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو اللہ سبحانہ، اس وقت تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا حکم نہیں تھا نا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود ہی سے یہ چاہ رہے تھے کہ کسی طرح سے ایسا ہو کہ یہ لوگ ایمان لیں، تو مطلب اچھی کے لیے کر رہے تھے کہ یہ تو اپنے لوگ ہیں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا بھی حکم نہیں آیا تھا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو کبھی ایسے نہیں کر سکتے تھے۔ تو یہاں پہ کس کے لیے ہے؟ یہ ہمیں بتانے کے لیے ہے کہ ایسے لوگ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے فیورٹ بندوں میں ہوتے ہیں نا، جو اللہ کے بندے ہیں، جو اللہ سے محبت کرنے والے، جو صبح شام اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہیں، ایسے لوگوں کو اپنے آپ سے دور نہ کریں، ان کو حقیر نہ جانے، یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے بڑے فیورٹ بندے ہوتے ہیں۔ ایک حدیث میں نے پڑھا تھا، میرے پاس ابھی سامنے حدیث نہیں، میں ابھی بول رہی ہوں تو میرے ذہن میں آ رہی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اللہ کے کچھ مومن بندے ایسے ہوتے ہیں کہ جب وہ اللہ کے نام کی قسم کھا کے کوئی بات کہہ دیتے ہیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو پورا کر دیتے ہیں۔ ایسے لوگ ہوتے ہیں یہ لوگ۔ اب دیکھیے کہ اس کے بارے میں سورہ کہف میں آپ دیکھیں کہ بڑی خوبصورت اسی کی تفسیر بیسیکلی آپ کو وہاں پہ بھی ملے گی کہ آیا نمبر 28 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، تو اپنے آپ کو ان لوگوں کی سنگت میں جمائے رکھ جو صبح شام اپنے رب کو یاد کرتے ہیں اور اس کی رضا کے طلبگار رہتے ہیں، تیری نگاہ ان سے نہ ہٹے۔ اللہ اکبر، تیری نگاہ ان سے نہ ہٹے، کیا تو دنیاوی زندگی کی آرائش چاہتا ہے؟ آنیسٹلی ایسی آیات پڑھ کے نا بہت گھبراہٹ ہوتی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارا کیا مطلب ہمیں کیسا اس کا حکم ہوگا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے ذریعے جو ہمیں بتا رہے ہیں، اور تو اس شخص کی اطاعت نہ کر جس کے دل کو ہم نے اپنے ذکر سے خالی کر دیا اور وہ اپنی خواہش نفس کی پیروی کرتا ہے۔ کہ ایسے لوگوں کو کہتے ہیں، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس حکم کے آنے کے بعد صحابہ کہتے ہیں کہ ہم بیٹھے رہتے تھے نا جب تک، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے نہیں اٹھتے تھے، کہتے ہیں ہمیں پتہ چل جاتا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی کام ہوگا یا ان کی کسی طرح سے ہمیں فیل ہوتا تھا تو ہم اٹھتے تھے، تو اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس جگہ سے اس محفل سے اٹھتے تھے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بھی توفیق عطا کرے۔ دیکھیں یہ جو حکم ہے نا، یہ کیونکہ یہ ہمارے لیے ہے کہ ہمیں یہ احساس ہو کہ جو اللہ کے غریب بندے ہیں ان کو ہم نے، کیونکہ ہوتا کیا ہے کہ دنیاوی زندگی میں آپ دیکھیں کہ آج کس طرح سے ہے،
کہ اگر دنیا کی زندگی میں ہم کس کو اوپر کے درجے میں رکھتے ہیں؟ جو دنیا میں امیر ہیں، پیسے والے ہیں، بڑا مقام ہے، بڑے گھر ہیں، بڑی شہرت ہے، ہم ایسے ہی گوڈے گوڈے امپریس ان کے ساتھ ہو جاتے ہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اسی چیز سے منع کر رہے ہیں. دیکھیں ہم مسلمان ہیں نا، ہمارے پاس تو ہماری کتاب ہے، ہم نے سبق یہاں سے لینا نا. اسی وجہ سے دیکھیں یہ اس آیا کی وجہ سے بیسیکلی صحابہ کی جو تربیت پھر ہوئی کہ وہ ایسی تربیت تھی کہ آپ وہ دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب صحابہ کو یہ والی آیات آئیں تو پھر صحابہ کو کہا کہ جی آپ ایسے نہیں کر سکتے، کہ ان کا اتنا بڑا مقام ہے. حضرت عمر کی آپ کو یاد ہے کہ جب بیت المقدس کی چابی لینے کے لیے گئے تھے تو راستے میں کیا تھا کہ ایک سواری تھی نا، حضرت عمر دیکھیں آدھی دنیا فتح کر چکے تھے، اتنے بڑے خلیفہ. اور آج کل دیکھیں ایک پوسٹ اگر ہمیں مل جاتی ہے نا، جیسے تھوڑی سی بھی، تو 4 پولیس والے وہ کیا کہتے ہیں گن مین آگے، 4 آگے لگا کے اپنی شان و شوکت سے بندہ نکلتا ہے. تو حضرت عمر اس وقت نکلے تھے بیت المقدس کے لیے، فلسطین جانے کے لیے، تو ان کے ساتھ ایک غلام تھا. انہوں نے کہا کہ اب جب میں سواری پہ جاؤں گا تو آج جس وقت تک اتنا راستہ میں سوار ہوں گا تو تم نے مہار پکڑی ہوگی، اور اس راستے میں پھر تم سوار ہوگے کیونکہ تم تھک گئے ہوگے. اس نے کہا نہیں ایسے میں نہیں کر سکتا. تو حضرت عمر نے کہا نہیں، یو ہیو ٹو ڈو اٹ، کیونکہ دیکھو میں بھی اسی طرح سے کروں گا. اور انہوں نے اس کو مجبور کیا اس کے کرنے پہ. کہتے اسی طرح سے وہ پورا راستہ چلے. جب وہ وہاں پہ داخل ہو رہے تھے فلسطین میں، تو یہودی جو تھے انہوں نے جب دیکھا تو انہوں نے پوچھا، کیونکہ لوگ آگے پہنچ گئے ہوئے تھے نا حملہ کرنے کے لیے، تو کہتے ان سے یہ پوچھا کہ یہ جو سوار ہے کیا یہ امیر المومنین ہے؟ تو انہوں نے کہا نہیں، جو ان کی مہار پکڑے ہوئے ہیں وہ امیر المومنین ہے، جو اوپر ہے وہ ان کا غلام ہے. اللہ اکبر. تو انہوں نے کہا کہ یہی اشارہ ہماری کتاب میں تھا. انہوں نے بغیر کسی جنگ کے، بغیر کسی کے وہ چابیاں ان کو دے دی تھی. یہ حال ہے اور یہی تربیت ہے. آج دیکھیں آج ہم مسلمانوں کی تربیت دیکھیں، ہم نماز پڑھتے ہیں تو کیا ہے، نماز میں کوئی فرق نہیں ہوتا نا. ایک صف میں، ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز. ادھر تو فرق نہیں کرتے. اب دیکھیں جب مرتا ہے کوئی بندہ تو ایسا تو نہیں ہوتا امیر بندہ کہ دیکھو جی میری مٹی جو ہے نا وہ ذرا اچھی والی لینا، اچھی قسم کی مٹی لینا، اور اگر ہو سکے تو سونے کی پیسز بھی بیچ میں مکس کر دینا، کیونکہ یہ تو میری قبر ہے، میں اس مٹی کے اندر دیکھو نہیں جانا. ایسا تو نہیں ہوتا. وہی اسی جگہ کی جو مٹی کھدتی ہے نا اسی مٹی میں دفنایا جاتا ہے. کبھی یہ سنا کہ دفنانے والا کہ جی میرے ساتھ والی قبر جو ہے نا یہ کسی غریب کی قبر ہے تو مردہ اٹھ کے بھاگ گیا ہو کہ میں نے تو ادھر نہیں رہنا. دنیا میں یہ کرتے ہیں، دنیا میں ہم سارا کچھ کرتے ہیں، وہاں پہ کچھ نہیں ہونا. دیکھیں ہمارا اسلام سارے کا سارا آپ دیکھیں ہر لیول پہ آپ دیکھیں کہ کس طرح سے ان لوگوں کے کہ کوئی فرق نہیں. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ انہوں نے اپنے زمانے میں جب تنخواہیں مقرر کی نا تو انہوں نے ساروں کی ایک جیسی تنخواہیں مقرر کی. تو کچھ صحابہ نے کہا کہ دیکھیں بدر والے لوگوں کا تو بڑا مقام ہے، یہ تو جو فتح مکہ کے بعد مسلمان ہوئے ہیں، یہ تو ابھی نئے نئے مسلمان ہوئے ہیں، آپ نے سب کو ایک جیسی تنخواہیں دی. تو حضرت ابوبکر صدیق نے کہا کہ جو بدر والے لوگ ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سارے غزوات میں تھے اس کا اجر انشاءاللہ وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے آگے پائیں گے. لیکن دنیا کی ضرورتیں تو سب کی ایک جیسی ہیں. امیر کی بھی وہی بھوک لگتی ہے، غریب کو بھی وہی بھوک لگتی ہے، امیر کے بچے کو بھی وہی دودھ پینا ہوتا ہے، غریب کے بچے کو بھی دودھ پینا ہوتا ہے. تو سب کی ضرورتیں ایک جیسی ہیں. آج ہم نے اپنے آپ کو اتنا فرق بنا لیا نا، یہ اللہ کا بڑا کرم ہوتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جس کو نوازا ہوتا ہے، لیکن آپ دیکھیں کہ جس کو نوازا ہے نا اس پہ بڑی ذمہ داری یہ ہے کہ آپ نے اپنے ارد گرد کے لوگ، آپ اپنے ارد گرد کے رشتہ دار جتنے بھی ہیں ان کی ذمہ داری آپ پہ آتی ہے کہ آپ نے وہ دیکھا کہ نہیں کہ وہ کس حال میں تھے، ان کے گھروں میں کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا. ایسا تو نہیں ہے، ایسا نہیں مطلب کہ ٹھیک ہے جی میں اتنا ملتی نہیں ہوں، مجھے تو شوق نہیں ہے، بڑی ایسی باتیں ہوتی ہیں، میں تو اپنے رشتہ داروں سے ذرا دور ہی رہتی ہوں. ایسے اگر دور ہی رہتی ہوں نا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ پھر اس دن دور ہی کر دے گا ساری چیزوں سے. آپ کوشش کریں کہ آپ اپنے رشتہ داروں کو دیکھیں، کیونکہ یہ آپ کا ان کا حق ہے آپ کے اوپر، جس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نوازا ہے اور جس کو دولت کے لحاظ سے، پیسے کے لحاظ سے جو پیچھے ہے نا، آپ دیکھیں کہ ان کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کتنا بڑا مقام رکھا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ دیکھیں. اس کے علاوہ اب میں آپ کو بتاؤں حضرت صہیب جو تھے نا، ان کا تھوڑا سا میں آپ کو صحابہ کا بتاؤں کہ آخر اتنا بڑا اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس ان کا درجہ کیوں تھا.
کہ یہ روم سے، ان کا نام صہیب رومی ہے، تو ایکچولی روم میں کیا تھا کہ ان کو یہ گئے تھے وہاں پہ قیدی بن کے گئے تھے، تو انہوں نے اپنا بچپن کا زمانہ ادھر ہی گزارا تھا، اور وہاں پہ بھی یہ بنو قلب کے ایک شخص نے ان کو خریدا، اور وہ خرید کے ان کو مکہ لے کے آیا، اور مکہ میں پھر یہ آزاد ہوئے تھے، بیسیکلی یہ غلام تھے، اور انہوں نے عمار بن یاسر کے ساتھ ایک ہی ٹائم پہ ان دونوں نے اسلام قبول کیا تھا، اور جس وقت انہوں نے اسلام قبول کیا تھا یہ پہلے 7 صحابہ میں سے تھے جنہوں نے اپنا اسلام ظاہر کیا تھا، اور آپ کو پتہ ہے اس زمانے میں تو اتنا ظلم ہوتا تھا کہ جو لوگ جس کے یہ غلام ہوتے تھے یا جہاں پہ یہ کام کرتے تھے، کہتے ہیں ان کو نا لوہے کی ذرہ پہنا کے، آپ ذرا امیجن کیجئے، آج کل تو پاکستان میں بھی گرمی ہے نا، آپ دیکھیے کہ مکہ کی گرمی، ریت کس طرح کی تپتی ہے، کہتے ہیں ان کو لوہے کی ذرہ پہنا کے اور تپتی دھوپ میں ان کو بٹھا دیتے تھے، اور ان کو کہتے تھے کہ تم کہو کہ تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی بات تم نہیں مان رہے. اللہ اکبر. کہتے ہیں کہ حضرت بلال جو تھے ان کا ابو جہل تھے نا، ان کے جو وہ تھے سردار تھے، تو ابو جہل جو تھے ان کو جو بچے تھے نا ایسے جو آوارہ سے بچے ادھر ادھر گھومنے والے ہوتے ہیں ان کو پکڑا دیتے تھے، اور وہ ان کو وادیوں میں گھسیٹتی پھرتے تھے، اور وہاں پہ ان کو ساری وادیوں میں لے کے بھاگتے تھے، اور ان کو کہتے تھے کہ کہو یہ کہ تم اس کی بات نہیں مانتے ہو، تو وہ ایک ہی بات کہتے تھے کہ اللہ احد، کہ اللہ ایک ہے، اللہ ایک ہے. آج ہمارا اسلام، ہم جو اتنی بات کرتے ہیں نا کہ الحمدللہ ہم مسلمان ہیں، اب دیکھیے ہم نے تو جھولی میں گرا ہوا اسلام پایا ہے. ہمارا اسلام کیا، آپ ان کا اسلام، ان کی پھر دیکھیں نا اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے بارے میں کیسی بات کرتے ہیں کہ اگر وہ منہ سے کوئی بات نکال دیں، اگر وہ کوئی قسم کھا کے کوئی بات ایسی کہہ دیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ بھی پوری کر دے. حضرت بلال کے بارے میں جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ کس طرح سے تھا، اب پاکستان میں اسپیشلی جو رہتے ہیں نا، ہمیں تو یہاں پہ بکس ملنی مشکل ہو جاتی ہیں، پھر کوئی نہ کوئی جو بھی آتا ہے پاکستان سے، سب سے خوبصورت گفٹ ہوتا ہے کہ پلیز کوئی بک اٹھا کے لے آنا میرے لیے تاکہ ہم اس کو پڑھ سکیں. آپ جا کے صحابہ کی جو بکس ہیں میرے پاس یہاں پہ بھی، بلکہ میرے آئی تھنک آپ کو یہاں پہ نظر آ رہی ہوں گی کہ وہ پوری صحابہ کی جو ہسٹری ہے نا، ایک میں ان کے 3 والیوم ہے، 30 صحابہ کا اس کے اندر پورے، تو آپ پڑھ کے دیکھیے کہ مسلمان کیسے تھے، آج ہم مسلمان کیسے ہیں اور تب کے مسلمان کیسے تھے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب پہ رحم کرے. اور اس کی ایک اور میں آپ کو اسی آیا کی جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ ان کو تم دور نہ کرنا، یہ صحابہ جو تھے ان کے بارے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں سورۃ عبسہ میں اس کی آپ کو تفسیر بڑی خوبصورت ملے گی کہ پہلی آیا سے یہ کہ عبس وتولی، اللہ سبحانہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتے ہیں کہ تیوری چڑھائی اور منہ پھیرا. اب یہ کیا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے، وفد آئے ہوئے تھے، بڑے بڑے لوگ تھے، سردار تھے، تو وہ اسلام کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھ رہے تھے. تو جو ایک صحابی تھے وہ نبینا تھے، تو ان کو نظر نہیں آ رہا تھا نا، تو وہ دور سے آئے، انہوں نے کوئی بات کہنی تھی، وہ دور سے پکارتے ہوئے جیسے اونچی آواز ہوتی ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تھوڑا سا ان کو ایسے دیکھا کہ یہ چپ کریں یا مطلب اتنی زور سے نہ بولیں، یہ سارے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، میں ان سے بات کر رہا ہوں، صرف ایک تیوڑی چڑھانا، اتنی سی بات، ابھی کچھ نہیں بولا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آیت نازل کر دی، عبس وتولی، کہ آپ نے تیڑی چڑھائی اور منہ پھیر لیا، ان جاءہ الاعمی، کہ اس وقت کہ جب آیا آپ کے پاس ایک اندھا، وما یدریک لعلہ یزکی، کہ آپ کو کیا معلوم کہ شاید کہ وہ پاکیزگی اختیار کر لیتا، او یذکر فتنفعہ الذکری،